जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज जाहिर है बात करेंगे सेनेट इलेक्शन के हवाले से, क्योंकि चंद ही दिन रह गए हैं, 2 हफ्ते से भी कम वक्त रह गया है कि पाकिस्तान में सेनेट की आधी नशिस्तों पे इंतखाब होने जा रहा है। और इस वक्त जो मार्का है, सियासी मार्का है, वो इंतहाई उरूज पे है, इंतहाई गर्मा गर्मी का शिकार है। आज इलेक्शन कमीशन में कागजात नामजदगी जमा करवाने का आखिरी दिन था। तमाम पार्टियों ने, तमाम उम्मीदवारों ने अपने अपने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शदीद मुश्किलात का शिकार रही, क्योंकि सिंध हो, बलोचिस्तान हो, इस्लामाबाद हो, खैबर पख्तूनख्वा हो या पंजाब हो, पूरे मुल्क से जो पीटीआई ने अपने कैंडिडेट्स सेनेट के लिए इकट्ठे किए हैं, जिनको टिकट दिए हैं, उन पे एतराजात पार्टी के अंदर से ही बगावत के तौर पे सामने आ रहा है। मिसाल के तौर पे फैसल वाडा का एक नाम है, इस्लामाबाद से डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद हैं, हफीज शेख का नाम भी तनाज़ात का शिकार है, फैसल सलीम खैबर पख्तूनख्वा से, बलूचिस्तान से जो अब्दुल कादिर थे जिनसे टिकट वापस ले लिया गया, जिनको टिकट दिया गया पार्टी कारकुन कह के ज़हूर आहा, उनके बारे में पता चला कि उनकी तो पार्टी रुकनियत थी 2014 से खत्म हुई हुई है। तो ये पाकिस्तान तरीके इंसाफ इस वक्त तनाज़ात का, शदीद तनाज़ात का शिकार है सेनेट के उम्मीदवारों को लेके। क्या इसका फायदा अपोजिशन पीडीएम इत्तेहाद उठा सकता है? और पीडीएम से जो एक इंतहाई इंटरेस्टिंग कैंडिडेट जिन पर सबकी नजरें हैं, वो इस्लामाबाद से यूसुफ रजा गिलानी है। और इंटरेस्टिंग ये भी है कि यूसुफ रजा गिलानी के पीछे नून लीग डट के खड़ी है, और खास तौर पे नून लीग की एक बहुत बड़ी और अहम शख्सियत यूसुफ रजा गिलानी के सेकेंडर भी हैं। और नून लीग पे तनकीद यही हो रही है कि आपने तो यूसुफ रजा गिलानी को पीपल्स पार्टी के टेन्योर में सुप्रीम कोर्ट में जाके नाअहल करवाया था। तो उस वक्त नून लीग गलत थी या आज नून लीग गलत है? ये सवालात करेंगे। सेनेट इलेक्शन कौन जीतेगा? हुकूमत की सीटें ज्यादा होंगी या अपोजिशन इत्तेहाद की सीटें ज्यादा होंगी? ये सबसे अहम सवाल है और सबकी नजरें इस पर टिकी हुई हैं। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में भी ओपन बैलेट के हवाले से रोजाना की बुनियाद पे प्रेसिडेंशियल रेफरेंस सुना जा रहा है। कल चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुला लिया है, उनसे उनका मौकिफ लिया जाएगा। और आज नून लीग भी प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गई है और इलेक्शन कमीशन में पहुंच गई है। सुप्रीम कोर्ट में तो गुज़श्ता हफ्ते नून लीग ने इसको चैलेंज किया था, आज इलेक्शन कमीशन में पहुंच गई है। तो मंजरनामा आगे बनेगा क्या? इस वक्त चूंकि टाइम बहुत कम रह गया है, अपैरेंट यही है कि सेनेट के इलेक्शन ओपन बैलेट से नहीं हो पाएंगे। बहरहाल सेनेट की सिचुएशन क्या बनेगी, आगे का सियासी मंजरनामा क्या होगा, बड़े अहम सवालात हैं। और इन अहम तरीन सवालात के जवाब देने के लिए बड़ी अहम तरीन शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म, मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा, नाइब सदर हैं, सीनियर नाइब सदर हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शाहिद खाकान अब्बासी साहब, थैंक यू वेरी मच वंस अगेन टाइम देने के लिए। आप सेकेंडर हैं यूसुफ रजा गिलानी के, और सबसे पहला सवाल मैं आपसे यही करूंगी, क्योंकि जब से यूसुफ रजा गिलानी का नाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने फाइनल किया है, नून लीग ने सपोर्ट किया है आप पर, मतलब नून लीग पे तनकीद यही हो रही है कि आप यूसुफ रजा गिलानी को नाअहल करवाने गए थे पीपल्स पार्टी के टेन्योर में, और आज आप उनके सेकेंडर बने हैं, आप उनके पीछे खड़े हैं। तो उस वक्त नून लीग गलत थी या आज नून लीग गलत है? जी, उस वक्त भी ठीक थे, आज भी ठीक है। दोनों तरफ कैसे? उस वक्त हम अपोजिशन में थे, हमारा काम था कि हुकूमत की अगर नाकामी हुई है तो उनकी हर जगह मुखालफत करें, हमने की। आज हम पीडीएम का हिस्सा हैं और ये मुनासिब समझा गया कि यहाँ से वो इलेक्शन लड़ें और तमाम पीडीएम की जमातें उन्हें सपोर्ट करें, और मेरा ख्याल है बहुत मजबूत उम्मीदवार हैं। यानी कि आप समझते हैं कि जब गिलानी साहब को बतौर वजीर आजम नाअहल करवाया गया, उस वक्त नून लीग ठीक थी? जी बिल्कुल दुरुस्त थी। रिग्रेट नहीं करती नून लीग नहीं, इसको? कोई रिग्रेट नहीं है। देखिए, सियासत में रिग्रेट नहीं होता। हम अपोजिशन में थे, हमारा उस काम वक्त था। गलत नहीं थी नून लीग? हमने बेनजीर भुट्टो साहिबा पे अदम एतमाद भी किया, उन्होंने हमारी अपोजिशन की, हमने उनकी की। फिर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ, जिसके तहत 18वीं तरमीम भी वजूद में आई। हमारी यूसुफ रजा गिलानी साहब का मैं खुद वजीर रह चुका हूँ 6 हफ्ते, कोलिशन गवर्नमेंट थी, लेकिन मैं जब अपोजिशन में था तो फिर मैंने अपोजिशन करनी थी। यही
सियासत तो के यानी कि असूल यहाँ होते पर उसूली मौकिफ तो ना हुआ ना, यहाँ पर तो फिर सियासत बराए सियासत या ऑपोजिशन बराए ऑपोजिशन के। उस वक्त आप पीपल्स पार्टी की ऑपोजिशन थे तो उस वक्त जायज था, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऑपोजिशन है तो आज सब जायज। फिर उसूली मौकिफ तो हैं। सर असूली कुछ मौकफ ना है हुआ ना, ना। उस वक्त असूली मौकफ था कि उनको सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी क्लियर डायरेक्शन दी थी, उन्होंने उस पर अमल नहीं किया, उनको अलहदा, उनको सजा मिल गई, उनको अलहदा कर दी गया वजारत उज़्मा से। लेकिन उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपके इस इकदाम की शदीद तनकीद की थी, जी की थी, और कहा था कि आप किसी के इशारे पर गए जी हैं की सुप्रीम थी। कोर्ट। उसके बाद 5 साल पीपल्स पार्टी हमारी मुखालिफ रही है, जी, अपोजिशन में रही है कौमी असेंबली में, लेकिन वो बैलेंस तो नहीं हुआ ना। पीटीआई के साथ मिलकर। तो आज हम पीडीएम में इकट्ठे हैं, पीडीएम का फैसला है कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हमारे उम्मीदवार हैं, मैं उनकी मुकम्मल सपोर्ट करूंगा। मैं उनका कागज भी साइन किया, कि जरूरी नहीं था, वो पीपल्स पार्टी के एमएनए से करवा सकते थे, लेकिन ये एक इत्तेहाद का मुजाहरा है। सवाल मेरा फिर वहीं पे जी। बरकरार है कि फिर उसूली सियासी मौकिफ तो ना हुआ ना, नहीं, सियासत बराए सियासत हुआ। ये असूल है कि पीडीएम की जमातें आज अपोजिशन में मुत्तहिद हैं, जी, और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को अगर नामजद करती है पीडीएम, तो ये मेरा असूली मौकफ है कि मैं उनकी हिमायत करूंगा। ठीक है, मतलब नून लीग को इस पे कोई रिग्रेट नहीं है किसी भी किस्म का कि आपने जो हमें गिलानी को देखें, ना अहल, क्योंकि इस वक्त हमसे सबसे ज्यादा हम तनकीद सब हो ही यही हम रही है। सब इंसान हैं, सबसे गलतियां होती हैं, गलतियों पर रिग्रेट भी होता है। हाँ। लेकिन मैं माजी में रहने वाला आदमी कम अज कम मैं नहीं हूँ, ठीक, और ना ही माजी में रहना चाहिए। माजी से सबक हासिल करें, आगे की तरफ देखें। आगे की तरफ। हमने माजी से सबक हासिल किया, अब आगे देख रहे हैं। अच्छा ठीक है, चलो ये एक अच्छी एक्सप्लेनेशन, आपने अच्छी पॉलिटिकल एक्सप्लेनेशन दे दी है। क्या गिलानी साहब, पास हो गया। मेरे सवाल का अच्छा। तसल्ली बख्श जवाब तसल्ली नहीं मिला, नहीं मिला, तसल्ली फिर- बख्श फिर- जवाब फिर- नहीं। फिर पूछ फिर ले। सवाल कर फिर सवाल सर, कर आप ले। फिर वही बार बार वही जवाब दे रहे हैं ना कि उस वक्त भी ठीक था, आज भी ठीक है, लेकिन सबसे ज्यादा भाई, तनकीद यही हो रही है ना देखिए जिंदगी कि आप लोगों सियासत ने एक में प्राइम मिनिस्टर को ना अहल करवाया। मतलब जो काम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नवाज शरीफ के साथ किया, वही नून लीग ने पीपल्स पार्टी के वजीर आजम के साथ किया था। लेकिन आप कह रहे हैं कि उस वक्त भी ठीक था, आज भी जो वज़ीर आज़म थे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, हम अपोजिशन में थे, जी, उन्होंने गलती की, सुप्रीम कोर्ट का डायरेक्ट उनको इंस्ट्रक्शन थी, उन्होंने फॉलो नहीं की, तो वो गलत फैसला था उनका। जी, हमने उनकी मुखालफत की, वो नाअहल हो गए। आज सारी जमातें एक नुक्ते पर इकट्ठी हैं कि मुल्क आइन के मुताबिक लेकिन उस चले। वक्त पीपल्स पार्टी का मौकिफ था कि खत नहीं लिखना चाहिए, ये प्राइम मिनिस्टर का प्रेरोगेटिव है। नहीं, आपको जब सुप्रीम कोर्ट ने इंस्ट्रक्शंस दे दी बड़ी क्लियर, तो आपको खत लिखना चाहिए था। चले हम फिर माजी में मैं चले जाएंगे। हम माजी में चले जाएंगे, लेकिन जी, हमें मैं ये कह रहा हूँ, माजी में हमें तो चले जाएं। डिबेट करनी है जी। जरा सेनेट के इलेक्शन फ्यूचर के हवाले से। लेकिन बहरहाल आप बरकरार हैं अपनी बात पे, सवाल का जवाब आप भी मुझे- बरकरार हैं। तो सवाल का जवाब नहीं मिल रहा ना मुझे। मैं चाहती नहीं, हूँ कि नून लीग आप जवाब बता दें, मैं वही कह देता हूँ। नहीं सर, मेरे कहने जी, पे जवाब चलिए। नहीं, जो आप कहेंगे इसीलिए आपको जहमत दी है, एंड दैट्स वेरी काइंड ऑफ यू कि आप तशरीफ भी हमेशा लाते हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी की सीट हासिल हो जाएगी पीटीएम को इस्लामाबाद से? देखिए, इलेक्शन है, इलेक्शन में एक शख्स जीतेगा, एक शख्स हार जाएगा। ये एक से ज्यादा उम्मीदवार हार जाएंगे, ज्यादा अगर उम्मीदवार हुए तो। आप लोगों के पास वोट है यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जितवाने के बिल्कुल लिए? वोट है, वोट देखिए, और इजाफी वोट है? जब इलेक्शन होता है आप हर वोटर के पास जाते हैं। ये इलेक्शन है, ये असेंबली का वोट नहीं है, ठीक है, ये सेनेट का वोट नहीं है, ये पार्लियामान का वोट नहीं है, ये इलेक्शन है। हम हर वोटर के पास जाएंगे, हर एमपीए के पास हर एमएनए इसमें वोट दे रहे हैं, सब एमएनए के पास जाएंगे। और आप उनको ऑफर क्या करेंगे फिर? उनको हम बताएंगे कि जो आप जिस को वोट देना चाहते हैं उसके क्या हालात हैं, उसका क्या सियासी करियर है, हाँ। उसकी क्या क्रेडिबिलिटी है, उसकी क्या परफॉर्मेंस है, हम उनको दिखाएंगे। हमारा उम्मीदवार भी आप देख लें, जिसके खिलाफ हमने अदम एतमाद भी किया, हमने उनको निकलवाया भी, वो हमारा हक था, हमने अपना हक इस्तेमाल किया। लेकिन हम आज ये समझते हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो 40 साल से सियासत में है, लंबा उनका सफर है, वफाकी वजीर भी रहे हैं, स्पीकर भी रहे हैं, और पाकिस्तान के वाहिद कंसेंसस से इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं। अपोजिशन ने भी वोट दिया था। तो आज भी जो स्पीकर्स में अगर लोग मुवाजना करते हैं तो हमें 3 स्पीकर नजर आते हैं। एक गिलानी साहब हैं, फखर इमाम साहब हैं, मिराज खालिद साहब हैं। मैं सबसे आगे मिराज खालिद साहब का नाम लेता हूँ। अच्छा, और सेकंड पे किसका करेंगे आप? सेकंड में मैं नहीं जाऊंगा, बहरहाल वो ये 3 स्पीकर हैं। गिलानी साहब को सेकंड पे नहीं समझते? मैं उसमें देखिए, वो हर एक से दोस्ती है, हर एक से ताल्लुक है, लेकिन ये 3 स्पीकर हैं जो 85 से लेकर आज तक जिनको मैं समझता हूं रहे हैं। नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल नहीं, और हाउस बहुत अच्छा हाउस को पार्लियामान की रवायात के मुताबिक, असूलों के मुताबिक
اور قانون کے مطابق چلایا. اچھا آپ کے پاس ووٹ ہے پی ڈی ایم کے پاس, مطلب آپ کو یوسف رضا گیلانی کی سیٹ پہ سرپرائز دے سکتے ہیں, کیونکہ پیپلز پارٹی نے سندھ میں تو کہا کہ ہم 10 سیٹوں کا سرپرائز دیں گے. اب کیسے دیں گے پیپلز پارٹی ہی وضاحت کر سکتی ہے, لیکن آپ لوگ یہاں کوئی سرپرائز دیں گے گیلانی جی صاحب دیکھیے کی ہم پوری سیٹوں؟ کوشش کریں گے. الیکشن کوشش سے لڑا جاتا ہے, اس میں کچھ اعتماد آپ کو ہوتا ہے کہ ہمارا امیدوار, ہمارا موقف زیادہ بہتر ہے اور لوگ ہمارا ساتھ دیں گے, اور ہمیں بھی یہی امید ہے کہ لوگ ہمارا ساتھ دیں گے انشاءاللہ. آپ نے کہا کہ ایم این ایز کے پاس جائیں گے, انہیں کارکردگی بتائیں گے, جی. لیکن ایم این ایز تو اس وقت سارے کے سارے حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں, ٹھیک ہے پھر ووٹ نہیں دیں گے, پھر ہم ہار جائیں کچھ گے. اور تو آفر نہیں کریں گے آپ, نہیں, کیا آفر کریں گے؟ جس کی آج کل بات چل رہی ہے پیسوں کی. ہمارے پاس ایسے پیسے نہیں ہے کہ ہم کسی کو آفر کر سکیں, یہ حکومتیں آفر کرتی ہیں. ہمارے پاس مطلب نون لیگ کے پاس یا نون پی ڈی لیگ ایم کے کے پاس یا اپوزیشن کے پاس نہ, کم از کم میں ایسی سیاست میں یقین رکھتا ہوں. میں تو ہارنے میں کو بہتر سمجھوں گا بجائے اس کے کہ کسی کو 1 روپیہ دے کر الیکشن خریدا جائے. ٹھیک ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سینٹ کے الیکشن میں اس وقت تک جو صورتحال نظر آ رہی ہے, آپ بھی سمجھتے ہیں کہ اوپن بیلٹ سے نہیں ہوگا, کیونکہ اب 15-20 دن ہی رہ گئے, یہ فیصلہ 20 سپریم دن سے کورٹ بھی کے کم رہ پاس گئے ہے. ہیں. سپریم کورٹ سر کے آپ کو پاس نظر ہے. کیا آ رہا ہے کہ اس وقت 3 مارچ تک مجھے تو آئین نظر آتا ہے. رائٹ, آئین بڑا واضح ہے, اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. جی, اندھے کو بھی نظر آتا ہے کہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ سینٹ کا الیکشن سیکرٹ بیلٹ سے ہوگا. رائٹ, اس کا واحد طریقہ ہے اوپن کرنے کا, آئینی ترمیم کر دیں, یہ واحد طریقہ ہے. بالکل ٹھیک ہے, آپ کی بات بالکل جسٹیفائڈ ہے. اگر یہ سیکرٹ بیلٹ سے ہی ہوتا ہے جیسے کہ ہمیشہ سینٹ کا انتخاب ہوتا آ رہا ہے, تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں, وٹ ڈو یو فورسی کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیٹس کچھ کم ہو سکیں گی پی ڈی ایم کے اتحاد کی وجہ سے؟ آپ لوگوں نے جو جوائنٹ سینٹ کا الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا. دیکھیے الیکشن اس کا یہ کمپلیکیٹڈ سا الیکشن ہوتا ہے, جی. پریفرنسز ہوتی ہیں, جی, اس کا سسٹم بھی بڑا عجیب سا ہے کہ کوئی ہدف نہیں ہوتا کہ جس نے زیادہ ووٹ لے لی وہ جیت جائے گا. اس میں لوگ 1 ووٹ سے بھی سینیٹر بنے ہیں ماضی میں. بالکل صحیح. اس لیے کیا اسٹریٹجی ہوتی ہے, کیسے آپ ووٹوں کو استعمال کرتے ہیں, یہ سب چیزیں جو ہیں, میری امید تو یہ ہے کہ جو پارٹیوں کا تناسب ہے اس کے حوالے سے ہی سیٹیں آئیں گی. لیکن مشکل اس میں یہ ہوتی ہے, 2 مشکلات ہیں. حکومت کی جو ناکامی ہے اس کے لوگ بہت خائف ہیں اپنی جماعت سے. ٹھیک ہے, مجھے توقع یہ ہے کہ وہ پارٹی سے ہٹ کر ووٹ دیں گے, اپنے اس بات کے اظہار کرنے کا کہ ہم نہیں سمجھتے کہ حکومت صحیح چل رہی ہے. دوسرا جو خطرہ ہوتا ہے, جو ہمیشہ ہوتا ہے, کہ حکومت کے پاس پیسہ ہوتا ہے, حکومت کے پاس اختیارات ہوتے ہیں, حکومت کے پاس نیب ہوتی ہے, حکومت کے پاس اینٹی کرپشن ہوتی ہے. وہ اس دباؤ کو, اس لالچ کو استعمال کر کے ممبروں کو خریدتے ہیں, جس کا نمونہ آپ نے 2018 میں بھی دیکھا, پھر آپ نے 2018 کے سینٹ چیئرمین کے الیکشن میں دیکھا, پھر آپ نے سینٹ چیئرمین کے عدم اعتماد میں دیکھا. یہ سب چیزیں موجود ہیں. سر جو سینٹ چیئرمین کا عدم اعتماد تھا, اس میں جب آپ کے ووٹ, آپ لوگوں کے, آپ کی اور پیپلز پارٹی کے ووٹ ٹوٹے, تو پھر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا بھی یہی موقف تھا کہ جی لوگ آپ کی پالیسی سے خائف ہیں. جو آج آپ کا موقف ہے کہ حکومت کی پالیسی سے اس کے اپنے لوگ خائف ہیں, تو یہ حکومت کے لوگ خائف ہیں, اپوزیشن کے لوگ خائف ہیں, اس کے پس پردہ کچھ اور تو نہیں چل رہا ہوتا, کچھ اور تو نہیں چل رہا؟ ہم تو حکومت میں نہیں تھے نا, ہم تو اپوزیشن میں تھے. لیکن آپ کے خلاف بیانیہ تو پی ٹی آئی نے یہی بنایا نا کہ جی ہم نے بندے نہیں خریدے, آپ کے عدم اعتماد میں سینٹ چیئرمین کے خلاف آپ کی پالیسی سے خائف تھے. تو 64 لوگ کھڑے ہوئے اور 30 منٹ کے بعد 11 غائب ہو گئے. ان کو غائب کرنے والا کون تھا؟ میرا سوال تو یہ ہے. آپ سوال کیسے کر سکتے ہیں, آپ نے تو انویسٹیگیشن کروانی تھی. ٹھیک ہے چلے, پھر وہ بڑے انویسٹیگیشن کروانی تھی, وہ باضمیر لوگ تھے, ضمیر فروش نہیں تھے جو 35 منٹ میں بدل گئے. آپ لوگوں کی انویسٹیگیشن کہاں گئی؟ آپ لوگوں نے کہا تھا کہ ہم انویسٹیگیٹ کروائیں گے, انکوائری کروائیں گے. ہم شرلاک ہومز نہیں ہیں, یہ سیکرٹ بیلٹ ہوتا ہے. سیاسی جماعتیں آپ کے بندے جی, سیاسی جماعت لوگوں سے پوچھ ہی سکتی ہے نا کہ بھائی آپ کو کوئی مشکل تھی, آپ نے ووٹ دیا, ہم نے پوچھا, آپ لوگوں نے پوچھا, کسی نے اعتراف نہیں کیا, کسی نے اعتراف نہیں کیا. اب ہم شک کی, میں نیب تو نہیں ہوں نا کہ لوگوں پہ الزام لگانے شروع کر دوں, ثبوت ہو کوئی نہ. تو اس لیے ہم نے کہا ٹھیک ہے بھائی, آپ کا ضمیر ہے, آپ کو پارٹی نے سینیٹر بنایا, آپ نے ووٹ نہیں دیا, خدا حافظ, آپ جانے, آپ کا ضمیر جانے. سر اس دفعہ بھی سینٹ کے الیکشن میں آپ لوگوں کو کوئی شائبہ ہے, کوئی شک ہے کہ آپ کے ووٹ توڑے جائیں گے پیسوں کی آفر؟ ہمیں ہمیشہ یہ شک رہتا ہے. اگر یہ کوشش کی جائے گی, مجھے امید ہے کہ لوگ نہیں دباؤ میں آئیں گے یا بکیں گے, مجھے امید ہے. ٹھیک ہے, یہ بہت انٹرسٹنگ ہوگا, اینڈ آئی ووڈ وش کہ جب سینٹ کا الیکشن ہو جائے تو اس کے بعد بھی آپ کو زحمت دیں. اب سینٹ کے بعد ایک اور آپ لوگوں کا بڑا امتحان ہوگا جو کہ لانگ مارچ ہوگا. اب لانگ مارچ فائنل ہے آپ لوگوں کا؟
जी 26 मई को लॉन्ग मार्च 26 मार्च, 26 मार्च को इब्तिदा होगी। इब्तिदा होगी मार्च 2021 2021। आपने ठीक है साल भी साथ बता बता दिया लेकिन ताकि आपको कोई भाव न रहे। नहीं भांग कोई नहीं था, लेकिन सिर्फ आपकी स्ट्रेटजी जानना चाह रहे हैं कि 26 मार्च को मौलाना फजल रहमान तो कह रहे हैं कि एक दिन का धरना नहीं होगा, हम यहाँ पे आके मुसलसल बैठे रहेंगे। नून लीग ऑन बोर्ड है इस मामले में? जी ये सब मामले तय होंगे पीडीएम के इजलास में। अभी तय होने हैं? जी अभी तय होने हैं। ठीक है कि लॉन्ग मार्च होगा, कितना लंबा होगा, कैसे होगा, कहाँ होगा, ये सब चीजें पीडीएम की मुशावरत से तय होती है। मौलाना साहब की राय का मैं एहतराम करता हूँ और ज्यादा लेकिन इस वक्त नून लीग सियासी सोच के तौर पे ऑन बोर्ड नहीं है कि धरना देके बैठना चाहिए इस्लामाबाद। मैं पीडीएम, हमारा हर फैसला पीडीएम के फैसले के ताबे होता है। सर अपनी राय का इजहार करना मुनासिब नहीं है। शायद मेरी राय भी यही हो कि वहां पर एक लंबे अरसे तक क्याम होना चाहिए। ठीक है ये लेकिन ये फैसले पीडीएम ही करेगी, उसके बाद ही ये पॉलिसी सामने आएगी। आज उस पर बात करना मुनासिब नहीं है। ठीक है, लेकिन 26 मार्च के बाद कुछ ही दिनों के बाद 15 दिनों के बाद रमजान भी स्टार्ट हो जाएगा, तो ये पॉसिबल हो सकेगा, मतलब फिजिबल हो सकेगा कि आप लोग एक तवील अरसे तक वहां बैठे रमजान शरीफ में भी रह सकते हैं, उसके बाद वापस भी आ सकते हैं। ये हमारी चॉइस है। जो पीडीएम फैसला करेगी मुशावरत से वही होगा। और इस वक्त तक तो हम देख रहे हैं कि वजीर आजम इमरान खान सर टस से मस नहीं हो रहे। सेनेट का इलेक्शन भी आ गया, मुसलसल वो अपने कामों में मसरूफ हैं, मशगूल हैं, सेनेट की टिकटें बांट रहे हैं। ठीक है, उसमें उनको काफी बगावत का सामना करना पड़ रहा है, बट वो अपना रिलैक्स अपने सारे काम निपटा रहे हैं। हुकूमत के, पार्टी के, वो हिलने जुलने के तो कोई इम्कान ही नहीं है। तो मुल्क क्या होगा? मुल्क कहाँ जा? अच्छा, आप लोग हटाना चाहते हैं ना वजीर आजम इमरान खान को? हमारा मकसद उसको उस तरफ हटाना नहीं है, वो तो इस खराबी का नमूना है। मकसद तो निजाम की तब्दीली है। जब तक आप इस निजाम को तब्दील नहीं करेंगे आपका मुल्क नहीं चलेगा। सर निजाम की तब्दीली से मुराद के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ही खत्म हो जाए ना सर? ये या नून लीग किया जाए, ये तो उस खराबी का नमूना है। मैं यही कह रहा हूँ ना, आपने खराबी को जड़ से खत्म करना है और वो जड़ जो है आपको वापस आईन पे आना पड़ेगा। हमारा मुल्क आज आईन के मुताबिक नहीं चल रहा। हमारे इलेक्शन आईन के मुताबिक नहीं हुए। ठीक, हमारे माजी में हमारी बहुत सी खराबियां हैं। ये जो हम तजर्बे करते रहे वो नाकाम हो गए हैं। आज वक्त है कि हम समझें कि जो कुछ हम करते रहे वो नहीं चला, नाकाम हो गया, उसका दिफा मत करें और आईन के रास्ते पर आ जाएं। वहीं से पाकिस्तान की तरक्की की इब्तिदा होगी। साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। मज़ीद गुफ्तगू शाहिद खाकान अब्बासी साहब से कंटिन्यू करेंगे। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप लोग तो पार्लियामेंट में बैठते नहीं है बात करने के लिए, तो जब आप बात नहीं करेंगे, आप लोग नेशनल डायलॉग के भी ऑफर करते रहे हैं कि जी एक ग्रैंड नेशनल डायलॉग होना चाहिए, लेकिन पार्लियामेंट में बैठ के बात करनी होगी, तो फिर सर ये आइन के मुताबिक मुल्क कैसे चलेगा? पार्लियामेंट चलेगा तो बात होगी ना। तो जिस पार्लियामान का स्पीकर चोरों की तरह आता हो और चोरों की तरह जाता हो, जिस पार्लियामान में अपोजिशन को बात करने का हक ना हो, आप शायद पार्लियामान का इजलास नहीं देखती हैं। बिल्कुल पिछले सेशन में आपने पिछला सेशन देखा था? बिल्कुल याद है पिछला सेशन। 8 वजीरों ने एक दूसरे को टाइम दिया। स्पीकर साहब दफ्तर में बैठे हुए थे। डिप्टी स्पीकर जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के इंतजार में है कि उसकी इलेक्शन चोरी हुआ तीसरे नंबर पे था, वो कुर्सी पे बैठा था। बात अपोजिशन कर रही थी महंगाई की। उन्होंने फ्लोर दिया वजीर को, एक वजीर, उसने तकरीर की, वो अब जो गालियां निकाली। उसे कहा जी अब मैं दूसरे वजीर को देता हूं, दूसरे वजीर ने गालियां निकाली। 8 वज़रा को ने एक दूसरे को टाइम दिया और स्पीकर बैठा रहा। 2.5 साल में पाकिस्तान के अवाम की एक बात इस पार्लियामान में नहीं हो सकी। एक बात, जो मसला लाया डिबेट नहीं हो सकी। पार्लियामान में 2 डिबेट्स मैंडेटरी होती हैं, लाजमी होती हैं। एक बजट की, आप बजट की डिबेट में देख लें कितने लोगों ने बात की, कितनी बात की। स्पीकर आप 2 मिनट बात करें टोकना शुरू कर देता है। स्पीकर को अपनी बेइज्जती का एहसास नहीं है, पार्लियामान की रवायात का एहसास नहीं है, उसको रूल्स का एहसास नहीं है। आप कर क्या रहे हैं? तो पार्लियामान के अगला बेंच जो है, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की कुर्सी खाली पड़ी है। पार्लियामेंट्री लीडर PMLN की कुर्सी खाली पड़ी है।
पीपल्स पार्टी के सीनियर मेंबर खुर्शीद शाह साहब की कुर्सी खाली है। प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हो जाएंगे ना प्रोडक्शन ऑर्डर सेनेट इंतखाबात के लिए? जी, वो स्पीकर नहीं कर रहा। जिस दिन इलेक्शन होता है वो इलेक्शन कमीशन का पोलिंग स्टेशन होता है असेंबली, वो इलेक्शन कमीशन पे लाजिम है कि उनको बुलाए, वरना इंतखाब जो है वो मुतनाज़ा बन जाएगा। स्पीकर को इस बात का एहसास नहीं है। हमने उसे प्रोडक्शन ऑर्डर मानना ही छोड़ दिया। हमने कहा आप स्पीकर हैं, अगर आपको इस रवायात का एहसास है तो बुलाएं। अपोजिशन को बोलने का वक्त नहीं दिया जाता। इस पार्लियामान में 32 साल से पार्लियामान में आ जा रहा हूं, पार्लियामान में एक रवायत होती है कि फ्रंट बेंचेस से कोई शख्स किसी वक्त उठे, स्पीकर उसको टाइम देता है। कोई शख्स फ्रंट बेंचेस पे इसीलिए सीनियर लोग बैठते हैं कि उन्होंने बात करनी होती है, यहां वक्त नहीं मिलता। तो सर कैसे, लास्ट क्वेश्चन आपसे, फिर आगे कैसे आइन के तहत फिर मुल्क कैसे चल सकता है? नहीं चल रहा जब सूरत हाल इतनी खराब है तो सर मैं यही कह रहा हूं कि नहीं चल रहा। लॉन्ग मार्च इज द ओनली वे आउट नाउ। लॉन्ग मार्च इज द ओनली वे आउट फॉर द ऑपोजिशन। अगर डायलॉग की जगह पार्लियामान होता है, वहां पर 2.5 साल में डायलॉग नहीं रहा, वहां से हमने सिर्फ गालियां सुनी है। तो हमने गाली का जवाब गाली से देने की कोशिश की कि ना करें, लेकिन इंसान है, बात कर देते। लेकिन आज भी वज़ीर आज़म भी गाली निकालता है, उसके वजीर भी गाली निकालता है। सर सेनेट इंतखाब का और स्पीकर खामोश बैठा रहता है। सर सेनेट इलेक्शन का जो भी नतीजा निकलता है, आप लोगों की सीटें ज्यादा हों या आपकी कम हों या हुकूमत की कम या ज्यादा हों, लेकिन एक हमें मजीद जो सिचुएशन है, जो माहौल है, वो मजीद तनाव की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। जी बिल्कुल। उसके फौरन बाद आपका लॉन्ग मार्च आ जाएगा। जी बिल्कुल। तो सर फिर व्हाट्स द वे आउट देन? इसको सिचुएशन को डिफ्यूज कैसे करेंगे? वे डिफ्यूज करने का वक्त गुजर गया है। डिफ्यूज करना होता है हुकूमत ने। हुकूमत गालियां नहीं निकालती, हुकूमत धमकियां नहीं देती, स्पीकर बेशर्म होके बैठा नहीं रहता। स्पीकर बड़ा सख्त लफ्ज यूज कर रहे हैं स्पीकर के लिए। मैंने बेशर्म बड़ा कम लफ्ज इस्तेमाल किया, मैं और भी लफ्ज इस्तेमाल कर सकता हूं, मैं और भी कर सकता हूं, मैं नहीं करूंगा। मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये बड़ा एक सेक्रेड ड्यूटी होती है स्पीकर की। ये हाउस, इस मुल्क को चलाने वाले लोग वहां बैठते हैं, इसकी रवायात हैं, इसमें हर एक की इज्जत का तहफ्फुज करना स्पीकर की जिम्मेदारी होती है। ठीक। यहां स्पीकर पार्टी है ऑपोजिशन की बेइज्जती कराने में, वो उनका तहफ्फुज नहीं कर सका, हमारा एतमाद खो चुका है, इसलिए पार्लियामान नहीं चलेगा। मैं बड़ी दुख से ये बातें करता हूं, ये आम बातें नहीं है। मैंने मेराज खालिद साहब भी देखे हैं, मैंने भी आपका नाम लिया, आज तक उनको क्यों याद करते हैं? हमें कभी महसूस नहीं होता था कि हम अपोजिशन में हैं। नॉन पार्टीजन जब स्पीकर होता है वो सबके लिए बराबर होता है। हमारे स्पीकर साहब नाकाम हो चुके हैं इस काम में। थैंक यू वेरी मच। साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी साहब खुसूसी तौर पर हमें वक्त दे रहे थे। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और अब हमारे साथ मौजूद होंगे फवाद चौधरी, वफाकी वजीर। उनसे खास तौर पर जानेंगे सेनेट इलेक्शन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट्स पे मुसलसल सवालिया निशान पूरे मुल्क से, और सेनेट इलेक्शन में जो वीडियो लीक की तहकीकाती कमेटी कहां तक पहुंची तहकीकात। जी, वफाकी वजीर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकजी सरकर्दा पॉलिसी साज रहनुमाओं में से एक हैं फवाद चौधरी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फवाद चौधरी साहब। और सेनेट के इलेक्शन के हवाले से, टिकटें देने के हवाले से एग्जैक्टली वही चीज थी कि पूरे पाकिस्तान की नजरें और पूरे पाकिस्तान की खास तौर पे स्क्रूटनी वाली नजरें पाकिस्तान तरीके इंसाफ पे जमी हुई थी। और 2018 में जिस तरह आप लोगों ने इलेक्टेबल्स के नाम पे, विनिंग कैंडिडेट्स के नाम पे एतराजात वाले लोगों को दिया था, वही चीज रेप्लिका सेनेट के इलेक्शन में हमें देखने में आ रही है। सिंध हो, फैसल वोडा के नाम पे एतराज, सैफुल्लाह अबड़ो के नाम पे एतराज, खैबर पख्तूनख्वा हो, फैसल सलीम के नाम पे एतराज, बलोचिस्तान हो, अब्दुल कादिर के नाम पे एतराज, पंजाब हो, वहां से एमपीएज आपके छोड़ने को तैयार बैठे हैं, छोड़ भी चुके हैं पार्टी, इस्लामाबाद हो, हफीज शेख के नाम पे एतराज। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने डेलिब्रेशन नहीं की, या आप लोगों ने मायूस किया है अपने पुराने कारकुन को एक बार फिर सेनेट की टिकटों पर भी? अच्छा देखिए, वैसे मेरा तो ख्याल था कि आप अपना जब इंट्रो करेंगी तो आप तारीफ करेंगी कि किस तरीके से पीटीआई ने इस बार जो है वो टिकट्स दिए हैं और किस कदर शफाफियत और पुराने कारकुनों को दिए हैं। क्योंकि लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे लगता है कि हमारे मीडिया में
ایک چیز بالکل سرایت کر گئی ہے کہ اگر آپ کسی بھی چیز کی تعریف کریں گی تو پروگرام کی ریٹنگ بیٹھ جائے گی. سو وی ہیو ٹو ایکچولی لک فار کہ کس طریقے سے ہم جو ہے وہ نیگیٹیوٹی ہی اوپر لائے اور کسی کو نہ کریں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بھی باتیں آپ نے کی ہیں حفیظ شیخ کیا آپ کے پرانے کارکن ہیں؟ حفیظ شیخ کیا پرانے کارکن ہیں؟ پہلے بات سن لیجیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنی گفتگو آپ نے اپنے انٹرو میں کی ہے نا وہ بالکل ہی نہ اس کا کوئی سر ہے نہ پیر ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ مثال کے طور کے اوپر جو اس وقت ٹکٹس ملے ہیں پنجاب سے تمام پرانے لوگوں کو ملے ہیں. اسی طریقے سے اسلام آباد سے حفیظ شیخ صاحب کو ٹکٹ دیا ہے اور جو خاتون کا ٹکٹ دیا ہے وہ فوزیہ پی ٹی آئی کی پرانی کارکن ہے. حفیظ شیخ صاحب کو کیوں ٹکٹ دیا ہے؟ کیونکہ وہ ہمارے فائنانس منسٹر ہیں اور آپ کو ایک بہت ہی عالمی جو ورلڈ ریکگنائزڈ جو ایک آپ کو سمجھیے ٹیکنوکریٹ چاہیے ٹو رن یور اکانومی. اور ایک سال کے اندر جس طرح سے انہوں نے بالکل تباہ شدہ اکانومی کو اٹھایا ہے I think we should give credit to یہ ڈیبیٹیبل ہے لیکن بہرحال سینیٹر بنانے کی مجبوری ہے ضرورت کیوں؟ وہ اپنا کام تو کر رہے ہیں بطور فائنانس منسٹر آپ کے مطابق بہت اچھا کر رہے ہیں تو پھر سینٹ میں جا کے سینیٹر بن کے کیا ایڈیشنل ہو جائے گا؟ ایگزیکٹلی آپ نے میرا خیال ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آپ نے نہیں پڑھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں یہ ہے کہ اگر آپ وزیر نہیں ہیں تو آپ ای سی پی ہیڈ نہیں کر سکتے, آپ تو کوئی فائنانس کمیٹی ہیڈ نہیں کر سکتے. تو جب آپ کوئی کمیٹی ہیڈ نہیں کر سکتے تو آپ فائنانس منسٹر کی ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکتے. سو آئیدر آپ نے ان کو کنٹینیو کرانا ہے یا آپ نے ان کو جو ہے وہ ریزائن کرانا ہے. اینڈ وی تھنک دیٹ دا وے جس طریقے سے انہوں نے اکانومی کو چلایا ہے ہی ڈیزرو آل دا کریڈٹ اور ان کو فل پاورز جو ہے دی گئی. دوسری طرف دیکھیے ہر جگہ کے اوپر یہ ایک انار 100 بیمار ہوتا ہے. ایک ٹکٹ ہے 1000 لوگ ہیں. سو یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی بندہ تنقید ہی نہ کرے. مجھے تو بڑی خوشی ہوئی کہ آج تمام جو پرنٹ میڈیا ہے اس نے بہت پریز کیا پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈرز کو کہ کس طریقے سے پی ٹی آئی نے اپنے تمام پرانے کارکنوں کو اور کمپیٹنٹ لوگوں کا ایک کمبینیشن بنایا. کیونکہ آپ تو سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ایس اے پی ایم اور ایڈوائزرز کو ٹکٹ ملیں گے اور ان کے علاوہ تو کسی کو مل ہی نہیں سکتا. تو آئی تھنک کافی اچھے ٹکٹ ہیں. دیکھیے پنجاب سے ڈاکٹر زرکا کو آپ نے دیا, بہت اچھا فیصلہ. ڈاکٹر زرکا پرانی کارکن ہیں. اعجاز چودھری کو عمر چیمہ نے آج اپنے کاغذات جمع کروا دیے. پرانے لوگ ہیں, جو آپ کے پرانے لوگ ہیں وہ ڈیفینیٹلی اپریشیٹ ہوں گے. لیکن جہاں فیصل واڈا کا مثال کے طور پہ نام آ جائے گا, آپ کو پتا ہے کہ سندھ میں بغاوت ہو گئی, آپ کے اپنے کارکن ناراض ہیں اور آپ کو شاید ووٹ بھی نہ پڑے سندھ میں. سیف اللہ ابڑو کوئی پرانے کارکن نہیں ہے, نیب کو مطلوب ہے وہ. فیصل واڈا کا ذرا جواب دیجیے گا. اچھا, پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بغاوت نہیں ہوئی. تمام جو ایم پی ایز ہیں انہوں نے فیصل واڈا کے اوپر جو ہے وہ اعتماد کا اظہار کیا ہے, سیف کے اوپر, اور یہ جو ہے وہ ہمارا ایک فورم ہے جس نے الیکٹ کرنا ہے. فیصل واڈا سب سے تگڑا آدمی ہے پی ٹی آئی میں, اور چوہوں کو تو ٹکٹ نہیں دینا چاہیے. ان لوگوں کو ٹکٹ دینا چاہیے جو پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, جو پارٹی کے لیے ایک ووکل ہے. تو وہ آلریڈی ایم این اے ہیں, وہ آلریڈی وفاقی وزیر بھی ہیں, پھر سینٹر کیوں بنے وہ؟ نہیں, ان کا تو بتایا ہے نا, بڑی تفصیل سے میں نے یہ بتایا ہے کہ ان کے جو کیسز ہیں اس وقت ان کے اوپر اس میں لیگل اور کمپلیکیشن ہے. کمپلیکیشن کیا ہے کہ پہلے سپریم کورٹ کے فیصلے یہ تھے کہ آپ نے جب اگر ڈوئل نیشنل ہیں اور آپ نے اپنی ڈوئل نیشنلٹی ختم ہونے کے لیے اپلائی کر دیا ہے تو یہ کافی ہے آپ کے لیے. لیکن اب سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ نہیں, اپلائی کرنا کافی نہیں ہے, آپ کو جو سرٹیفکیٹ بھی ہاتھ میں ہونا چاہیے. سو جب آپ کے پاس سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں تینوں طرف, تو اس کنفیوژن سے نکالنے کے لیے ان کو سینیٹر اگر بناتے ہیں تو اس میں کیا پرابلم؟ فواد صاحب, آپ بڑا زبردست سیاسی مائنڈ بھی ہیں اور بڑا زبردست لیگل مائنڈ بھی ہیں, لیکن یہاں میرے ایک سمپل سے سوال کا جواب دیجیے گا کہ آپ کا ایک بندہ, اس کی سیٹ ختم ہوتی ہے, ایم این اے کی سیٹ ختم ہوتی ہے, وہ غلط بیانی پہ, جھوٹ کی بنیاد پہ کہ انہوں نے اپنے نامینیشن پیپرز فائل کرتے ہوئے بھی وہ اس وقت ڈوئل نیشنل تھے. ایگزیکٹلی اسی بات پہ سعدیہ عباسی سینیٹر جو سابقہ تھیں, اب بھی ان کے پاس سیٹ ہے, ٹکٹ ہے, اور ہارون اختر, ان کو ڈسکوالیفائی کیا تھا جسٹس ثاقب نثار صاحب نے. تو آپ کا ایک بندہ اپنی سیٹ کھوتا ہے غلط بیانی پہ, جھوٹ پہ, اور آپ اس کو سینٹ کا بندہ بنا دیتے ہیں, سینٹ کا امیدوار بنا دیتے ہیں. دوبارہ انفارچونیٹلی آپ کی انڈرسٹینڈنگ درست نہیں ہے. جو سیٹ ختم ہو رہی ہے وہ ایک ٹیکنیکل نقطے کے اوپر ختم ہوتی ہے. پہلے سپریم کورٹ کے فیصلے تھے
کہ آپ نے اپلائی کر دیا ڈوئل نیشنلٹی کے ختم ہونے کے لیے، یہ کافی ہے۔ اب سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ نہیں، آپ کے پاس دوسری حکومت سے سرٹیفکیٹ بھی ہونا چاہیے۔ کل پھر سپریم کورٹ کا فیصلہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نہیں، اپلائی کرنا ہی کافی ہے۔ اس کی بجائے مثلا میں اگر کینیڈین سٹیزن ہوں اور میں نے اپلائی کر دیا کہ جی میری سٹیزن شپ آپ ختم کر دیں، اب اگر وہاں پہ کوئی بیوروکریٹ بیٹھا ہوا ہے جو میرا جو سرٹیفکیٹ ہے وہ 6 مہینے لیٹ کر دے، 8 مہینے لیٹ کر دے، تو میرا قصور تو نہیں ہے۔ کاغذات نامزدگی میں فیصل ووڈا صاحب نے اپنی دوہری شہریت کے بارے میں غلط بیانی کی۔ اصل کیس یہ ہے، نہیں، یہ اصل کیس نہیں ہے۔ اصل کیس یہ ہے کہ آپ کے نے اپلائی تو کر دیا تھا، آپ کے پاس سرٹیفکیٹ نہیں تھا، تو اگر آپ نے ڈی سیٹ ہونا ہے، جس طرح سے سعدیہ عباسی ہوئی یا یہ ہارون اختر صاحب ہوئے، یہ ڈی سیٹ اس بیس پہ ہوئے کہ آپ نے اپلائی تو کر دیا تھا ڈوئل نیشنلٹی ختم کرنے کے لیے، لیکن آپ کے پاس امریکن گورنمنٹ کا جاری کردہ سرٹیفکیٹ نہیں تھا۔ میری نظر میں سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ اگین ڈیبیٹیبل ہے، کیونکہ میری اگر اختیار میں نہیں ہے ایک چیز، تو ہاؤ کین آئی بی ہیلڈ اس طرح تو سپریم کورٹ کے بہت سے فیصلے اپوزیشن بھی کہتی ہے جو ان کے بارے میں آئے کہ وہ ڈیبیٹیبل ہیں، وہ درست نہیں ہیں، لقونے ہیں، اپیلوں میں گئے ہوئے ہیں، بٹ آپ لوگ بھی وہی پھر مورل گراؤنڈ اختیار کر رہے ہیں۔ نہیں، مورل گراؤنڈ نہیں ہے، یہ ٹیکنیکل گراؤنڈ ہے۔ آپ ٹیکنیکل گراؤنڈ میں اگر تو فیصل ووڈا مثال کے طور کے اوپر ڈسکوالیفائی ہوئے ہوتے نا کہ انہوں نے اربوں روپے کا لون لے لیا اور وہ انہوں نے باہر شفٹ کر دیا اور کھا گئے، تو پھر آپ کہتی کہ نہیں کہ یہ تو بڑی آپ نے غلط بات کی ہے، یہ تو ان کو آپ کو ٹکٹ جو ہے وہ نہیں دینا چاہیے تھا۔ اگر وہ ان کے اوپر الزام یہ ہے کہ وہ ایک ٹیکنیکل ایشو کے اوپر آؤٹ ہوئے ہیں اور آپ انہیں دوبارہ جو ہے وہ سینٹ کا ٹکٹ دے رہے ہیں، تو پھر تو آپ کی تنقید بالکل ایگزیکٹلی یہی ٹیکنیکل پوائنٹ نون لیگ نے کہا تھا سینٹر سعدیہ عباسی اور سینٹر ہارون اختر کے معاملے پہ، اور اس وقت کے پرائم منسٹر کے بھی بیانات آن ریکارڈ ہیں۔ آج کے پرائم منسٹر اس وقت کے اپوزیشن کے رہنما عمران خان صاحب کی جی نون لیگ جھوٹ بول رہی ہے، نون لیگ نے اداروں کے سامنے جھوٹ بولا ہے، اداروں کو ڈچ کر رہے ہیں، مطلب بہت سے وہ بیانات میں آپ کے سامنے لا سکتی ہوں۔ تو پھر اس وقت نون لیگ کا ٹیکنیکل پوائنٹ جائز تھا یا آج آپ کا ٹیکنیکل پوائنٹ ناجائز ہے؟ نہیں، میں آپ کو دوبارہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں، ویسے تو بورنگ ہی ہوگی ہے ریپیٹیشن، کہ بات یہ ہے کہ ایک ٹیکنیکل بیس کے اوپر ایک بندہ ڈسکوالیفائی ہو رہا ہے اور ڈی سیٹ ہو رہا ہے، اور ایک کرپشن کے ایشوز کے اوپر ڈی سیٹ ہو رہا ہے۔ دیز آر ٹو انٹائرلی ڈفرنٹ تھنگس۔ اور سعدیہ عباسی بھی اب دوبارہ اگر سینٹ میں آ گئی ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو آنے کا پورا حق ہے، کوئی پرابلم نہیں۔ انہوں نے اپنی ڈوئل نیشنلٹی ختم کروائی، ہارون اختر صاحب نے شاید ختم کروائی، شاید نہیں کروائی، لیکن سعدیہ عباسی ڈوئل نیشنل اینڈ سو از فیصل کے بھی ڈوئل نیشنلٹی ختم ہوئے، ان کے پاس سرٹیفکیٹ آ گیا، لیکن سرٹیفکیٹ ہم اس ڈیبیٹ میں راؤنڈ اینڈ راؤنڈ وہیں گھوم رہے ہیں۔ فیصل ووڈا کا کیس بنیادی طور پہ یہ ہے کہ کاغذات نامزدگی الیکشن کمیشن میں جمع کرواتے وقت انہوں نے غلط بیانی کی تھی، انہوں نے چھپائی اپنی دوہری شہریت۔ آپ کا پوائنٹ بھی آ گیا، میرا پوائنٹ بھی آ گیا، لوگ لیکن آپ کے اپنے کارکن سندھ سے کہہ رہے ہیں کہ فیصل ووڈا میں ایسی کیا خاص بات ہے کہ آپ کے پاس دبنگ لوگوں کی، زبردست لوگوں کی تحریک انصاف میں کمی ہے؟ بالکل کمی نہیں، بڑے کام لوگ ہوتے ہیں، اس طرح نہیں کرتے۔ گیو جو کریڈٹ جس کا بنتا ہے اس کو کریڈٹ دیں۔ فیصل ووڈا بڑا تگڑا کھڑا ہوا ہے، کس طرح سے اس نے مقابلہ کیا ہے۔ اس وقت پرانے جب کوئی کھڑا ہونے کی ضرورت نہیں کرتا تھا پی ٹی آئی میں، اس وقت تو بڑے حالات اور تھے، اس وقت سے کھڑا ہے تو ان کو کریڈٹ تو دیں جس بات کا بنتا ہے۔ ٹھیک ہے، 100% کبھی بھی نہیں ہوتے کسی کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، اچھا آپ ایک وزارتی کمیٹی بھی اس کے ممبر بھی ہیں جو کہ ویڈیو لیک کی تحقیقات کر رہی ہے، کہاں تک پہنچی ہیں یہ ویڈیو لیک کی تحقیقات؟ اب ہم نے بلایا ہے، ارشد شریف صاحب کو بلایا ہے، ان کو درخواست کی ہے، اور انشاءاللہ بدھ کو جو ہے وہ کمیٹی دوبارہ جو ہے مل رہی ہے 4 بجے، اور کچھ مٹیریل اب لوگ بھی اور بھی بھیجنا شروع ہو گئے ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ اور بھی اگر اس میں مٹیریل آ جاتا ہے۔ اب دیکھیں نا، ایک تو وہ لوگ ہیں جو ہمارے سامنے ہیں، ان کو تو ڈیفینیٹلی ہم جو ہے وہ دیکھ ہی رہے ہیں اور ان کے چہرے ہمارے سامنے۔ ایک ہے کہ یہ کون سے سینٹر ہیں جو اس پیسے سے سینٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ سو ہمارا انٹرسٹ یہ بھی ہوگا، پاکستان کا پبلک انٹرسٹ یہ ہے ان لوگوں کو پکڑا جائے جو کہ سینٹ میں اس وقت جو ہے وہ موجود ہیں اور انہوں نے پیسہ لیا ہے۔ سو وی مسٹ ناٹ الاؤ دوز سینیٹرز ٹو کنٹینیو ان سینٹ جو پیسے دے کے سینیٹر بنے ہیں، ووٹ خرید کر کے سینیٹر بنے ہیں۔
So this will be an important task for us. ठीक है, लेकिन हुकूमत की वजारती कमेटी कैसे डिसाइड कर सकती है? आप लोग अक्रॉस द बोर्ड तमाम सेंटर्स की बात कर रहे हैं या सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के? क्योंकि अगर आप पीपल्स पार्टी के सेंटर्स की भी छानबीन करेंगे, नून के भी, बाकी पार्टियों के भी, तो फिर हुकूमत की अपनी वजारती कमेटी जो कि पार्टी है इस पूरे मामले में, फरीक है, वो कैसे इन्वेस्टिगेट कर सकती है? नहीं, ये तो हुकूमत ने इन्वेस्टिगेट करना ना, इन्वेस्टिगेट नहीं करना, हुकूमत से हमको मुराद inquire हुकूमत के करना। इदारों ने करना है ना, FIA, NAB को दे दें। एग्जैक्टली, तो इंक्वायरी अभी तो हम इंक्वायर इन कर रहे हैं फॉर द प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर साहब को हम रिकमेंडेशंस दे देंगे, वो कैबिनेट के सामने अगर रखना चाहेंगे तो वो कैबिनेट की अप्रूवल लेंगे और फिर वो फैसला करेंगे कि इन्वेस्टिगेशन जो है तो FIA ने करनी है, पुलिस ने करनी है, किसने करनी है। लेकिन लोगों का ये इंटरेस्ट ये है कि ये लोग जो इस घिनौने खेल में शामिल थे वो अपने मंतकी इंजाम को पहुंचे, और हम प्राइम मिनिस्टर साहब की सिर्फ एक समझिए कि उनको असिस्ट कर रहे हैं, उनको मददगार कर रहे हैं कि वो इस जो तनाज़ा है या ये जो सानहा है इसकी हम रूट कॉज तक पहुंचे और उसको जो है वो कार्रवाई की। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया वफाकी वजीर फवाद चौधरी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकजी रहनुमा, हमसे खास तौर पे बात कर रहे थे। एक तो वीडियो लीक की तहकीकात के हवाले से कि कहाँ तक पहुंची, वो कह रहे हैं कि अगली चंद इजलासों में इस हवाले से कुछ ठोस चीज सामने आ सकेगी, और दूसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक मिक्स प्लेट सामने आई है उसमें जो मुतनाज़ा नाम है उनके हवाले से डिफेंड करते हुए जवाब दे रहे थे। I'll see you tomorrow, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।